अब पाकिस्तान में बहस ये शुरू हो गई है कि मानिका का इंटरव्यू वाकईतन होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। मेरा जो स्टैंडर्ड आर्गुमेंट था इस इंटरव्यू के बारे में और अभी भी है, वो ये है कि आप महज एक किस्त का इजरा करके मामलात को सुधार नहीं सकते। अगर बहुत ही ताफुन आ रहा है किसी जगह से और आपने वहां पर सफाई शुरू कर दी है और आपको गंद के ढेर नजर आ रहे हैं, तो गंद के ढेर को बाहर निकाल कर रखना ताफुन को फैलाने के मुतरादिफ है। चले हम मजीद ताफुन बर्दाश्त भी कर लेते हैं अगर उसके बाद आप सफाई करें, लेकिन अगर आपने सिर्फ ताफुन ही फैलाना है या आपके किसी अमल से सिर्फ ताफुन ही फैल रहा है, तो सवाल यह नहीं है कि इसकी सफाई होनी चाहिए थी या नहीं। सवाल यह है कि वह आपने निकाल के बाहर रख दिया भाई, जिस वजह से ताफुन इकट्ठा होता है, आपने उसको ठीक करना है या नहीं। तो खैबर मानिका के गिर्द जो सवाल घूमते हैं उनका ताल्लुक बराह रास्त एक फंडामेंटल इशू से है पाकिस्तान के अंदर कि आपने निज़ाम रियासत और निज़ाम सियासत और निज़ाम हुकूमत और निज़ाम क़यादत चलाना कैसे। और अगर आपने तहजीब वही अपनाई रखी जो खैबर मानिका के इंटरव्यू से आया होती है, तो फिर तो मुल्क आगे नहीं जा सकता ना। और फिर एक और नुकता भी सामने आता है, वो ये कि मालूमात की बरवक्त फराहमी निज़ाम के अंदर चीज़ों को ठीक कर देती है, तत्हीर का बायस बनती है और तस्हीह का बायस बनती है। बहुत बड़ी बड़ी मालूमात अगर आप बहुत देर के बाद सामने लेके आएं और उनको एक्नॉलेज करें, तो एक्नॉलेजमेंट तो हो जाती है, गुस्सा भी थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, कुछ क्यूरियोसिटी भी जो है वो भी सेटिस्फाई हो जाती है, कुछ आपको उस वक्त की तनकीद के तहत जो एहसास नदामत हो रहा था या मखमसे का शिकार थे, वहम का शिकार थे कि पता नहीं हम ठीक कर रहे हैं नहीं ठीक कर रहे हैं, वो भी दूर हो जाता है। यू फील रिडीम्ड कि भाई हम तो पहले ये बात कर रहे थे। लेकिन इसके अलावा बरवक्त मालूमात का इजरा न करना निज़ाम के अंदर हतमी तब्दीली का बायस नहीं बन सकता। आप इमेजिन कर सकते हैं अगर ये मालूमात पहले मान ली जाती, या निज़ाम, पहले मानना तो नहीं था, लेकिन अगर निज़ाम जो है, और निज़ाम सिर्फ एक शख्स तो नहीं था, मानिका का गैंग तो नहीं था, बुशरा का गैंग तो नहीं था, गोगी का गैंग तो नहीं था, इमरान का गैंग तो नहीं था, बुखारी जुल्फी का तो गैंग नहीं था, तो पूरा निज़ाम काम कर रहा था ना। तो उसके अंदर दूसरे पार्ट्स थे, अगर उन्होंने अपना रोल प्ले किया होता तो क्या आपके ख्याल में हम इस नुक्ते पर खड़े होते कि चलें कुछ तो पता चला? नहीं, इस नुक्ते पर खड़े होते, हम इससे बहुत आगे निकल चुके होते और तस्हीह का बायस निज़ाम के अंदर से बरवक्त मालूमात को बना चुके होते। अब कल से ये सोशल मीडिया पर ये किताब की इनागुरेशन है, ये सर्कुलेट कर रही है, कोई खातून है, एक्ट्रेस हैं, मैंने तो ना कभी इनका काम देखा, वैसे भी मेरी मालूमात इस शोबे के बारे में बहुत ही महदूद हैं, लिहाजा मेरा देखना मानी नहीं रखता। लेकिन जो कुछ पढ़ा मैंने थोड़ा सा इनके बारे में, तो ये एक्टिंग में थी। फिर इनका एक इंटरव्यू भी साइट हो रहा है मुख्तलिफ वीलॉग्स के अंदर, ऑडियो उसकी चल रही है, ऊपर इनकी तस्वीर लगी हुई है, उसके मुख्तलिफ जो है फ्रेम्स या इमेजेस जो हैं जो इंटरव्यू में से ज़ाहिर निकाले गए हैं वो भी लगाए गए हैं। उनकी ऑडियो चल रही है जिसके अंदर उन्होंने अपनी सवाने हयात लिखी और अपनी मुश्किल लिखी कि एक औरत को इस मुल्क के खुदादाद में बाज़ औकात क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं। और उसके अंदर जो सोशल मीडिया पर चल रहा है, कुछ मालूमात इमरान खान की मुबैना हवस के बारे में भी है, मुबैना ख्वाहिश के बारे में भी है और मुबैना जबर के बारे में भी है। मैं इस वजह से मुबैना कह रहा हूं क्योंकि मैंने बराह रास्त इनका अकाउंट नहीं सुना, लेकिन जो गर्दिश कर रहा है और अब बता रहे हैं कि इनकी किताब इनागुरेट होगी, वेयर द ओपियम ग्रोज। अपेरेंटली दिस बुक वॉज रिटन इन 2014। उसके बाद ये खातून चली गई और किताब इन्होंने नहीं मंजर आम पर लाई या नहीं लाने दी गई, खुदा बेहतर जानता है क्या हुआ। लेकिन ये जरूर हुआ कि अब ये किताब सामने आएगी। तो अब अगर ये किताब सामने आएगी, इसमें से जो मालूमात निकलेंगी, तो उसका असर क्या होगा। और अगर उस वक्त ये किताब सामने आ जाती और इनका मुकदमा अगर उस वक्त सामने आ जाता, तो उस वक्त उसका असर क्या होता 2014। बरवक्त मालूमात अगर आप नहीं रिलीज करेंगे, आप किताब रिलीज करेंगे, वो कहेंगे प्रोपेगेंडा का हिस्सा है, हालांकि उसे लिखी 2014 में है, जो सोशल मीडिया पर डिबेट चल रही है। वो कहेंगे उस वक्त क्यों नहीं आपने लॉन्च की। किसी ने ये नहीं पूछना कि उस वक्त लॉन्च करने का मकसद अपनी जान को खतरे में डालना था, लेकिन सवाल बनता है उस वक्त क्यों नहीं आपने लॉन्च की। बहरहाल अगर वो लॉन्च कर देते या कर देती ये खातून उस वक्त, तो उसका असर कुछ और होना था। हम दोबारा से मैं दोहराऊं, इस नुक्ते पर ना पहुंचते अगर इस किस्म की चीजें उस वक्त निजाम के अंदर से बायसे तत्हीर बनती,
لیکن نظام نے ایسے کام نہیں کیا نا. اور یہی میرا مین کنٹینشن ہے, میرا کیس یہی ہے کہ جب آپ ایسے انٹرویو کرواتے ہیں بعد از واقعہ, بعد از تباہی, اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی اس سے ہم تبدیلی کی بنیاد رکھیں گے, تو کوئی بہت زیادہ کانفیڈنس انسپائرنگ یہ پروپوزیشن لگتی نہیں ہے. اب آ جائیں ٹرولنگ کے اوپر. شاہ زیب خانزادہ کی تو گت بنا رہے ہیں. ٹرولنگ کے بارے میں تو کوئی پریشان ہونے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. یہ جو بہت سارے چیمپئن بنے ہوئے ہیں اور ٹویٹ کر رہے ہیں, ان کو ذرا اپنے انٹرویوز یاد نہیں ہے جو خواتین کے حوالے سے کیے تھے, دوسرے سیاستدانوں کے, آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے کیے, نواز شریف کے حوالے سے کیے, اور حمزہ شہباز کے حوالے سے کیے, اسٹوڈیو میں بٹھا کے گھروں میں جا کے لمبے لمبے انٹرویو کیے, اور اب یکدم ان کے اوپر ایک صحافیانہ وقتی اخلاقیات کا دورہ پڑا ہوا ہے. میں اس کو دورہ ہی کہتا نا, کیونکہ یہ پرنسپل پوزیشن تو نہیں ہے کہ آپ کنسسٹنٹلی ایڈیٹوریل پوزیشن ایک رکھیں ایسے ایشوز کے اوپر. ان کو اگر آپ چھوڑ دیں تو اس ایشو کے اوپر فوکس کریں کہ ٹرولنگ کی بنیاد یہ نہیں ہے کہ یہ انٹرویو اخلاقی حدوں کو ٹرولز کی نظر میں پھلانگتا ہوا نظر آ رہا ہے. ٹرولنگ کی بنیاد یہ ہے کہ وہ کرتے ہی یہ کام ہے, وہ تو ہیں ہی ٹرولز. تو جب عمران خان طاقت میں تھے اور ان کے خلاف کچھ نہیں کہا جا رہا تھا, کچھ نہیں سنا جا رہا تھا, زلفی بخاری جو ہے وہ مرشد کرتا پھر رہا تھا, اور مرشد جو ہے وہ کرسی کرتی پھر رہی تھی, اور کرسی پر جو بیٹھا ہوا تھا وہ آپ کو عجیب و غریب قسم کے درس دے رہا تھا, اور اس کے درس کو میڈیا چپ چاپ پھیلا رہا تھا. اس وقت بھی یہ ٹرولنگ ہو رہی تھی, ایسی ہی گالیاں دے رہے تھے, اس طرح ہی صحافیوں کی لسٹیں بنا رہے تھے, ایسے ہی میمز بنا رہے تھے. کون سی اس وقت انہوں نے حد کو نہیں پھلانگا, کون سی ذلت امیز انہوں نے بات نہیں کی, کون سی تضحیق کا پہلو نہیں چھوڑا, جب ان کے پاس سب کچھ تھا. تو کہہ رہے ہیں نا جی کہ وہ جو کوئی جیل میں ہے اس کے خلاف مقدمہ بنایا, جب وہ طاقت میں تھا تو تب کیا آپ لوگوں کے گھر میں جو ہے وہ محبت کا پیغام بھیجتے ہوتے تھے, ان کو خوش آمدید کہتے ہوتے تھے, ان کو گلے سے لگاتے ہوتے تھے؟ آپ تو دھتکارتے ہوتے تھے, ان کو گلیوں میں گھسیٹتے ہوتے تھے, اور غلیظ ترین زاویوں سے جو مکمل فکشن تھا, لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے ہوتے تھے, تہمتیں کستے ہوتے تھے. تب تو آپ کا کام ہی یہی تھا. تو ٹرولنگ اس وجہ سے نہیں ہو رہی, ٹرولنگ اس وجہ سے ہو رہی ہے کہ یہ کرتے ہی ٹرولنگ ہے, ان کا کام ہی یہی ہے, اور اسے ظاہر ہوتا ہے کہ انہوں نے کچھ نہیں سیکھا. یہ طاقت میں آنے کے لیے ٹرولنگ کریں گے, طاقت میں رہ کے ٹرولنگ کریں گے, طاقت سے باہر رہ کے ٹرولنگ کریں گے, گرتے ہوئے ٹرولنگ کریں گے, کھڑے ہوتے ہوئے ٹرولنگ کریں گے, الزام لگائیں گے, تہمت لگائیں گے. یہ کام ہی یہی کرتے ہیں. تو شاہ زیب کی یا دوسرے صحافیوں کی اگر ٹرولنگ ہو رہی ہے تو اس کی کوئی صحافیانہ وجہ نہیں ہے, کوئی اخلاقی وجہ نہیں ہے. ان کا ریکارڈ آپ اٹھا کے دیکھ لیے, کرتے ہی یہی ہیں. لہٰذا اس کو سم اپ کرتے ہوئے آج ایس ٹی ایچ کو ایسے انٹرویوز کی, ایسے نیریٹیوز کی, ایسی ٹیسٹیمونیلز کی, ایسی ڈاکومنٹیشن کی اہمیت اس وقت بہت زیادہ ہوگی اور مؤثر ہوگی اور قوم کے مفاد میں ہوگی جب یہ واقعات ہو رہے ہوتے ہیں. اس وقت تو نظام سینہ سپر ہو جاتا ہے, ان تمام لوگوں کے تحفظ پر خود کو معمور کر لیتا ہے اور ان کو استعمال کرتا ہے. اور پھر جب یہ لوگ استعمال ہوتے ہیں اور ان میں ان کے اپنے فائدے ہیں, استعمال ہونے کے بعد جب حالات تبدیل ہوتے ہیں تو پھر صرف یہ کہہ کر ان کو پرے کر دیا جاتا ہے کہ یہ تو ہے ہی ایسے. یہ ایسے نہیں ہے, یہ انداز حکمرانی ایسا ہے. اس انداز حکمرانی کے اندر اگر آپ نے ایسے لوگوں کے لیے دروازے کھولے ہوئے ہیں, ان کو طاقت کے اہم ترین منصب پر آپ نے فائز کیا ہوا ہے, تو پھر آپ قوم کو گمراہ ہونے سے نہیں بچا سکتے. تو ان انٹرویوز کے ذریعے جو چیز پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ بر وقت اقدامات اگر آپ نے نہیں کیا اور حقیقت میں آپ نے ان اصولوں کے اوپر ایک نیوٹرل پوزیشن اگر نہیں اپنائی کہ یہ وارداتیں پاکستان میں چل نہیں سکتی, تباہی کی طرف لے جاتی ہیں, تو اس طرح کے نہ جانے کتنے مانیکاز جو ہیں اور کتنے عمران جو ہیں اور کتنے زلفی بخاری جو ہیں, کتنی گوگیاں جو ہیں اور کتنی بشرائیں جو ہیں, وہ یہی کام کرتے رہیں گے مستقبل میں.